अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कैसे एक भतीजे ने दौलत के लालच में अपने चाचा का कत्ल कर दिया। उसके बाद उस भतीजे के साथ जो हुआ उसे देखकर सभी हैरान रह गए। आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। वीडियो को लाइक करने के साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा। तो चलिए देखते हैं ये वीडियो। दोस्तों, बनी इजराइल में एक शख्स बहुत मालदार था जिसका नाम आमिर बताया जाता है। उसकी कोई नरीना औलाद नहीं थी, सिर्फ एक लड़की थी और एक भतीजा था। अब भतीजे ने देखा कि बूढ़ा तो मरता ही नहीं है। उसने विरासत के लालच में सोचा कि मैं ही इसे मार डालता हूं और इसकी लड़की से निकाह कर लूंगा और कातिल किसी दूसरे पर रखकर और मखदूम के माल का मालिक भी बन जाऊंगा। इस शैतानी शहर में वो पुख्ता हो गया और मौका पाकर उसने चाचा को कत्ल कर दिया। बनी इजराइल के लोग इन दो कौमों के झगड़े फसादों से तंग आ गए और उनसे अलग एक शहर में रहने लगे और शाम को अपने किले का फाटक बंद कर लिया करते थे। उस भतीजे ने अपने चाचा की लाश को ले जाकर उस फाटक के सामने डाल दिया, पर यहां आकर अपने चाचा को ढूंढने लगा। उसने दुहाई मचा दी कि मेरे चाचा को किसी ने मार डाला है। आखिरकार किलों वालों पर तो मन लगाकर चाचा को किसने मार डाला है ये कहने लगा। उन्होंने इस कत्ल से और उसके इल्म से बिल्कुल इनकार किया, लेकिन ये लगाया याद रखें अपने साथियों को लेकर उसे लड़ाई करने पर तुल गया। ये लोग जाकर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास आए और वाकया अर्ज किया, या नबी, ये शख्स हमारे ऊपर ख्वामखा का इल्ज़ाम लगा रहा है, हालांकि हम मरीज जमा हैं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ की। उन्होंने कहा कि कहो एक गाय ज़िबा करें। ए नबी, कहाँ कातिल की तहजीब और आप गाय के ज़िबा का हुक्म दे रहे हैं? क्या आप हमसे मजाक करते हैं? मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह के एतबार पर मजाक जाहिलों का काम है। अल्लाह ताला का यही हुक्म है। अगर ये लोग जाकर किसी गाय को ज़िबा कर देते तो ये काफ़ी था, लेकिन उन्होंने सवालात का दरवाज़ा खोल दिया और कहा, ये गाय कैसी होनी चाहिए? इस पर हुक्म हुआ कि ना तो बूढ़ी होनी चाहिए और ना ही कम उम्र ना जवान होनी चाहिए। उन्होंने कहा, हजरत ऐसी गाय तो बहुत हैं, आप उसका रंग फरमाइए। उस गाय का रंग बिल्कुल साफ दर्जी बाल है और बाहर से देखने वालों की आंखों में उतर जाती है। फिर कहने लगे, हजरत ऐसी गाय तो बहुत सी हैं, कोई और मुमताज बस में बताएं। और नाजिर हुआ कि वो कभी हल में नहीं जोती गईं, खेतों को पानी नहीं पिलाया, हर ऐब से पाक है, ये नारंगी है, कोई दाग धब्बा नहीं है। जैसे जैसे वो सवालात बढ़ाते गए हुक्म में सख्ती होती गई। वो ऐसी गाय ढूंढने को निकले। वो सिर्फ एक लड़के के पास गए। ये बच्चा अपने माँ बाप का बड़ा फर्मा बरदार था। बेटा सोया हुआ था और माँ की कुंजी उसके सराहने थी। ये सौदागर कीमती हीरा बेचता हुआ आया और कहने लगा कि मैं इसे बेचना चाहता हूँ। लड़के ने कहा, मैं खरीद लूंगा। कीमत 70,000 तय हुई। लड़के ने कहा कि जरा ठहरो, अब मेरे वालिद जागेंगे तो मैं उनसे कुंजी लेकर आपको कीमत अदा कर दूंगा। उसने कहा कि अभी दे दो तो 10,000 कम कर देता हूँ। उसने कहा, नहीं हजरत, मैं अपने वालिद को नहीं जगाऊंगा। तुम अगर ठहर जाओ तो मैं बजाय 70,000 के 80,000 दूंगा। यूं ही उधर से कमी है और इधर से ज्यादती होना शुरू होती है। यहां तक के ताजिर 30,000 कीमत लगा देता है। अगर तुम जगाकर मुझे रुपया दे दो तो मैं तुम्हें 20,000 में दे दूंगा। लड़का कहता है कि अगर तुम ठहर जाओ, जब मेरे वालिद जागेंगे तो मैं तुम्हें बजाय 70 के 1 लाख दूंगा। आखिर वो नाराज हो गया और अपना हीरा लेकर वापस चला गया। और अपने वालिद को न जगाने से, उनका एहतराम करने से परवरदिगार उससे बहुत खुश हो जाता है और उसे ये गाय अता फरमाते हैं। उस लड़के का बाप बनी इजराइल में एक बहुत ही नेक साले बुजुर्ग था और उनका एक ही बच्चा था जो नाबालिग था। आपके पास ये गाय की बछिया थी। उस बुजुर्ग ने अपनी वफा के करीब उस बछिया को जंगल में ले जाकर एक झाड़ी के पास ये कहकर छोड़ दिया, ऐ अल्लाह, इस बछड़ी को तेरी हिफाजत में देता हूँ जब तक कि मेरा बच्चा बालिग हो जाए। उसके बाद उन बुजुर्ग की वफात हो गई और बछिया उन दिनों में बड़ी होकर दरमियानी उम्र की हो गई और बच्चा जवान होकर अपनी माँ का फर्मा बरदार और नेक हो गया। उसने अपनी रात को 3 हिस्सों में तकसीम कर रखा था। एक हिस्से में सोता था, एक में इबादत करता था और एक हिस्से में अपनी माँ की खिदमत करता था। और रोजाना सुबह जंगल से लकड़ियां काट कर लाता और उनको काट के इंतहाई रकम अपनी जात पर खर्च करता है और इंतजाही रकम अपनी वालिदा को दे देता था। एक दिन माँ ने बेटे से कहा, बाप ने तेरे लिए फला जंगल में तेरे नाम पर एक बछड़ी छोड़ी थी,
اب وہ جوان بھی ہو گئی ہوگی، اللہ تعالیٰ سے دعا کرو کہ وہ تجھے عطا فرمائے اور تو اسے جنگل میں سے لے آ۔ لڑکا جنگل میں گیا، اس گائے کو جنگل میں دیکھا، والدہ کی بتائی ہوئی امانت ہے، اس نے گائے کو اللہ تعالیٰ کی قسم دے کر بلایا، وہ حاضر ہو گئی۔ وہ جوان اس گائے کو والدہ کی خدمت میں لے آیا، وہ بازار میں لے جا کر 3 دینار پر فروخت کرنے پر حکم دیا، شرط کی کہ سودا ہونے والا ہے، اسے اجازت دیجیے۔ اس زمانے میں گائے کی قیمت 3 دینار ہی تھی۔ نوجوان جب اس گائے کو بازار میں لایا تو ایک فرشتہ خریدار کی صورت میں آیا اور اس نے گائے کی قیمت 6 دینار لگا دی اور شرط یہ رکھی کہ نوجوان اپنی والدہ سے اجازت نہیں لے گا۔ نوجوان نے منظور نہ کیا اور والدہ سے تمام قصہ کہا۔ اس کی والدہ نے 6 دینار کی قیمت منظور کرنے کی اجازت دے دی، مگر بھیجنے میں اپنے دوبارہ مرضی کرنے میں شرط لگا دی نوجوان پر۔ بازار میں آیا اور اس مرتبہ فرشتے نے 12 دینار کی قیمت لگائی اور کہا والدہ کی اجازت پر مت رہو، کہ نوجوان نہ مانا اور والدہ کو اطلاع دی۔ وہ صاحب عورت سمجھ گئی یہ خریدار نہیں کوئی فرشتہ ہے جو آزمائش کے لیے آیا ہے۔ بیٹے سے کہا اس مرتبہ اس فرشتے سے کہنا آپ ہمیں اس گائے کے فروخت کرنے کا حکم دیتے ہیں یا نہیں۔ لڑکے نے یہی کہا تو فرشتے نے جواب دیا ابھی اسے روک کے رہو، اسے بنی اسرائیل خریدنے آئیں تو اس کی قیمت یہ مقرر کرنا اس کی کھال میں سونا بھر دیا جائے۔ نوجوان گائے کو گھر لایا اور بنی اسرائیل اس کے مکان پر پہنچے اور یہی قیمت طے کی گئی اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ضمانت پر وہ گائے بنی اسرائیل کے سپرد کر دی گئی۔ جب بنی اسرائیل اس قسم کی گائے ڈھونڈنے نکلتے ہیں تو اس کے سوا اس لڑکے کے اس طرح کی گائے کسی کے پاس نہیں ہوتی۔ وہ کہتے ہیں اس گائے کے بدلے 2 گائے لے لو، پھر کہتے ہیں 3 لے لو، 4 لے لو، لیکن وہ راضی نہیں ہوتا۔ 10 تک کہتے ہیں لیکن پھر بھی نہیں مانتا۔ آخر حضرت موسیٰ علیہ السلام سے شکایت کرتے ہیں، آپ فرماتے ہیں کہ یہ جو مانگے اسے دے دو اور اسے راضی کر کے گائے خرید لو۔ آخرکار گائے کے وزن کے برابر سونا دیا گیا تو تب جا کر اس نے اپنی گائے بیچی۔ یہ برکت اللہ نے ماں باپ کی خدمت کی وجہ سے اسے عطا فرمائی۔ جب یہ بہت محتاج تھا، اس کے والد کا انتقال ہو گیا تھا اور اس کی بیوہ ماں غربت اور تنگی میں گزر کر رہی تھی۔ اب یہ گائے خریدی گئی اور اسے جمع کیا گیا اور اس کے جسم کا ایک ٹکڑا لے کر مخدوم کے جسم سے لگایا گیا تو اللہ کی قدرت سے وہ مردہ جی اٹھا۔ اس سے پوچھا گیا کہ تمہیں کس نے قتل کیا ہے؟ تو اس نے کہا کہ میرے بھتیجے نے، اس لیے کہ وہ میرے مال کو ہڑپنا چاہتا تھا اور میری لڑکی سے نکاح کرنا چاہتا تھا۔ بس اتنا کہہ کر وہ پھر سے مر گیا اور قاتل کا پتہ چل گیا اور بنی اسرائیل میں جو دنگا فساد ہونے والی تھی وہ رک گئی اور یہ قصہ دب گیا اور اس بھتیجے کو لوگوں نے پکڑ لیا اور اس کی یاری اور متکاری کھل گئی اور اسے اس کے بدلے میں قتل کر دیا گیا۔ دوستوں، ایک رشتہ مختلف الفاظ سے مرضی ہے۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ یاد کرو جب موسیٰ نے اپنی قوم سے فرمایا کہ اللہ تم کو حکم دیتا ہے کہ گائے ذبح کرو، تو انہوں نے کہا کہ کیا آپ ہمارے ساتھ مذاق کرتے ہیں؟ موسیٰ نے فرمایا کہ میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں کہ میں چاہے لو ہو جاؤں۔ انہوں نے کہا کہ آپ اللہ سے کہیں کہ آپ ہمیں بتا دیں وہ گائے کہاں ملے گی، اور وہ ایسی گائے نہ تو بوڑھی ہے نہ تو کم عمر ہے بلکہ ان دونوں کے درمیان ہے۔ وہ کرو جو تمہیں جس کا حکم دیا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ آپ اپنے رب سے دعا کیجئے وہ ہمیں بتا دیں اس گائے کا رنگ کیسا ہو۔ فرمایا کہو اللہ فرماتا ہے کہ وہ پیلے رنگ کی گائے ہے، اس کا رنگ گہرا ہے، وہ گائے دیکھنے والوں کو خوشی دیتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ آپ اپنے رب سے دعا کیجئے۔